मौजूद हैं चौधरी महबूब हुसैन इत्तेफाक से। जी कुछ आप कहेंगे जी, आप बात कीजिएगा। शुक्रिया फजल रहमान साहब, आपने मुझे मौका दिया। 2 दिन पहले मैंने खबर लगाई थी बैसियत साफ़ी जी जी कि सूरत हाल ये है कि पिंड जट्टा में लोड शेडिंग है, समराला में लोड शेडिंग होती है, जबकि टाउन एरिया मनाना सरसाला और चले समानी से मैं मुखातिब हूँ। पिंड जट्टा इस वक्त मौजूद हूँ और यहाँ इस जगह अभी लाइट आई है, बिजली आई है। लोड शेडिंग का वक्फा हुआ था और उस वक्फे में जो एहतजाज वाली बात थी, जो तस्करे वाली, वो ये थी कि यहाँ पिंड जट्टा बिल्कुल मुल्का का टाउन एरिया के साथ इलाका, समराला भी बिल्कुल समानी ही है लेकिन समानी बिजली मौजूद है। और जो शेड्यूल था उसके हवाले से कुछ मामलात डिस्कस हुए। जो सहाफ़ी यहाँ पे पिंड जट्टा से ताल्लुक़ रखते हैं, चौधरी महबूब जनरल सेक्रेटरी कश्मीर प्रेस क्लब समानी रजिस्टर्ड के रहे और इस वक्त भी अहदेदार हैं, उन्होंने भी कुछ बात की। वो उनको हमने कॉल किया हुआ है, अब देखते हैं कि वो भी पहुंच रहे हैं कुछ थोड़ी देर में या आ रहे हैं, हो सकता है अभी आ जाएं। तो तारुफ देंगी आमरा खानम साहबा जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की रहनुमा हैं। हम उनके घर खड़े हैं, उनके सहन में। यहाँ लाइट अवेलेबिलिटी थी, जो लाइट रोशनी थी उसकी अवेलेबिलिटी ये थी सोलर की वजह से। अब भी शायद सोलर है या बिजली है, ताहम बिजली चूँकि आ चुकी तो हम इनका शॉर्ट सा ये इंटरव्यू ले रहे हैं या आपसे बात करवा रहे हैं। ये तासुरात देंगी और इस दौरान हम महबूब जो हुसैन हैं चौधरी, उनको भी कॉल किए हुए हैं, वो भी शायद पहुंचते हैं। दिल है ये बिजली ने वाले नाल क्या आखनी हो? बिजली ने बदतरीन लोड शेडिंग है। एक पिछले 10 ਤੋਂ 15 ਸਾਲ ਬਲਕਿ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਬਦਤਰੀਨ ਲੋਡ ਸ਼ੈਡਿੰਗ ਮਜਮੂਈ ਤੌਰ ਪਰ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਔਰ ਇੱਕ ਨया ਡਰਾਮਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹੈ ਕਟ ਆਫ ਕੱਟਣਾ ਔਰ ਇਹ ਦਰਮਿਆਨ ਚ ਨਾਲਾ ਹੈ, ਉਹ ਇਤਨੀ ਆਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। बहरहाल में खामोशी अच्छी है कि दरमियान से नाला जा रहा और उस पार लाइट है और इधर पिंड जट्टा और पिंड समराला ये महरूम और लोगों ने दिल च बड़ी तफरका पैदा होना है, किस तरह ने रिएक्ट पैदा होना है, तो तुसी पता है ऐसा नहीं होना चाहिए। इन एरियो में लोड शेडिंग जो है वो नहीं होती। मैं SDO बरकियात, SC बरकियात और एक्सीएन बरकियात इनसे ये मुतालबा करता हूँ, ये जो शेड्यूल जारी किया है, जिसे मैं आपको दिखाता हूँ कैमरे में, ये शेड्यूल है, ये दिखाइएगा। शेड्यूल है जो बरकियात समानी की तरफ से जारी किया गया है, जिसमें लिखा गया है ब्रांच गाई जाबा मनाना पिंड जट्टा। हाँ जी, जिसने ये शेड्यूल जारी किया है चौधरी फजल रहमान साहब, मैं एज ए पिंड जट्टा का शहरी वासी होने के नाते ये आपको बयान रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। उस पे अमल दरामद करवाना उसकी जिम्मेदारी है। जिसने ये शेड्यूल जारी किया 8 से 9 बजे का शेड्यूल, बिजली लाइट ऑफ का शेड्यूल है, उसमें मनाना सरसाला शामिल है। लेकिन क्या हुआ आज जो अभी हमने देखा, इस वक्त 8 से 9 बजे जो है वो टोटल पिंड जट्टा और समराला जो उसकी बिजली बंद थी, जबकि मनाना पिंड 16 और सरसाला उसकी बिजली चल रही थी। चंद दिन पहले तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल जो है वहाँ पे कटाफ लगाने की कोशिश की महकमे ने, लेकिन वहाँ पे सियासी असर रसूख की वजह से नहीं लगाने दिया गया। अगर SDO बरकियात ये नहीं कर सकते तो उन्हें मजाज नहीं है वो कि यहाँ नौकरी करें, क्योंकि ये सरकारी अदारा है, गवर्नमेंट की बिजली है, तमाम लोग बिल देते हैं। हम नाले से पार पिंड जट्टा के रहने वाले, पिंड जट्टा के रहने वाले बासी कोई इंडिया के रहने वाले नहीं हैं। यहाँ के रहने वाले राजा लतीफ़ खान मरहूम, चेयरमैन चौधरी मोहम्मद अफजल मरहूम, रिटायर्ड कर्नल कैप्टन मोहम्मद शरीफ मरहूम और रिटायर्ड कर्नल मोहम्मद अलियार, वो इसी गांव से ताल्लुक रखते हैं। ब्रिगेडियर साहब भी हैं यहीं से ही, ब्रिगेडियर साकिब साहब। मैं SC बरकियात, SDO बरकियात समानी गुलजार अहमद खिलजी साहब और एक्सीएन बरकियात, उनको ये वाज़ेह पैगाम दे रहा हूँ एहलियानी पिंड जट्टा की तरफ से। अगर ये बिजली की सूरत हाल जो अभी चल रही है, अगर यही सिलसिला चलता रहा तो पिंड जट्टा के नौजवान, समराला के नौजवान रोड ब्लॉक करेंगे, हालात ख़राब होंगे। तो उसके असिस्टेंट कमिश्नर समानी असम सैयद कलीम अब्बास साहब, वो सब मजिस्ट्रेट हैं तहसील के, उन्हें चाहिए कि इसका नोटिस लें और जो ये शेड्यूल जारी किया गया उस शेड्यूल पे अमल दरामद करवाएं SDO बरकियात से। अगर वो नहीं करवा सकते तो पिंड जट्टा के लोग एहतजाज पे मजबूर होंगे, रोड बंद होगी।
جی آپ نے تاثرات سنے جی. ایک پنڈ جٹاں کے جو باشندے ہیں تحصیل سمانی سے تعلق ہے اور ساتھ ساتھ وہ صحافت سے بھی وابستہ ہیں, بزنس مین ہیں, ساتھ یہ ان کا ایک دوہرا تیرا کردار ہے. لیکن اس وقت ان کی جو گفتگو تھی وہ بحیثیت باشندہ یا علاقہ جو پنڈ جٹاں ہے اس کے رہنے والے رہائشی کے طور پر ان کا یہ احتجاج تھا. اور یہ بالکل ہم نے یہ تمام مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں اور میں اس وقت پنڈ جٹا موجود ہوں, جبکہ ابھی چند لمحوں قبل جب ہم آ رہے تھے تو بنانا سرسالہ اور اس کے ساتھ جو منانے کے اس جانب پنڈ سولنا یہ ساری جگہ بجلی موجود تھی. شیڈول جو ہمیں دکھایا گیا مجھے اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ڈیفرنٹ ہے, عمل درآمد مختلف ہے اور بعض علاقوں میں تخصیص کی گئی, تامیز برتی گئی یا امتیازی سلوک کیا گیا. یہ کیوں؟ اس کے بیک گراؤنڈ پہ کیا وجوہات ہیں؟ اس کے منفی اثرات پبلک پہ, لوگوں کی سوچ رویے اور اس کا رد عمل, یہ ساری چیزیں کس پہ اثر انداز ہوں گی, اس کا نقصان کسے پہنچے گا. لیکن اگر کہیں اخلاق یا شرم یا حیا یا ضمیر زندہ ہو تو پھر ہی احساس ہو تو غیرت ہوتی ہے, ورنہ لوگ پرواہ نہیں کرتے. یہ کہتے ہیں جو لوگ, تاکہ اگر کہیں کچھ حیا یا کچھ احساس ہوگا تو وہ جاگے گا. تو کچھ اور کہیں گے جی آپ محترمہ, آپ کچھ کہیں بات آگے ہم سمیٹیں. میں یہی کہوں گی کہ لوگوں کا شدید رد عمل سامنے آ رہا ہے اور بجائے کہ آگے کچھ اور غلط ماحول پیدا ہو اس سے پہلے محکمے کو اس کا نوٹس لینا چاہیے اور یہ امتیازی سلوک نہیں کرنا چاہیے. جی گفتگو ایک بات جی کہیے آپ جی. ابھی جو ہے موبائل سروس ہے اس کی وجہ سے نیٹ سروس نہیں ہے. یہ میں بات واضح کر رہا ہوں, پنڈ جٹاں میں کے نوجوانوں میں تشویش پائی جا رہی ہے اس سلسلے میں لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے. جو تضاد ہے, جو نوجوانوں نے کمیٹی بنا لی ہے, کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے اور مزید دی جا رہی ہے. اس میں خالی پنڈ جٹاں کے نوجوان نہیں ہیں, باقی جہاں تک لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے ان کی کمیٹی بن رہی ہے. کمیٹی اگلے 2 یا 3 دنوں میں مکمل ہو جائے گی. اگر یہی صورت حال رہی تو سخت احتجاج ہوگا پھر. اور جو جن کے متعلق میرے محترم مقامی دوست اور صحافی بھائی بھی ہیں, بزنس مین چودھری محبوب حسین نے کہا, ان کو پیچھے سے چلانے والوں کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ سلسلہ 78 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی لوگ ترقی کرتے ہیں جو زیادہ کرپشن کرتے ہیں, چونکہ انہیں چلانے والے کوئی اور ہوتے ہیں, اور جو اور چلانے والے ہیں شاید انہیں یہی منظور ہے کہ ہمیں ڈھیٹ کر لیا جائے اس خطے کے لوگوں کو, ان کو جو ذلت ہے اس کو برداشت کرنے کا مادہ ان میں بڑھا دیا جائے. لیکن ہر چیز کی بہرحال حد ہوتی ہے. تو اب جو مسلم کانفرنس کی رہنما ہے, لیکن یہاں انہوں نے مقامی باشندہ, مقامی ایک علاقے کی رہنے والی خاتون کے طور پر بھی تذکرہ کیا. اپنی شناخت ان کی دوہری ہو گئی اور یہی صورتحال تھی. محبوب حسین کی جانب سے دیجیے عالی نیوز کے پلیٹ فارم سے چودھری فیض الرحمان کو پنڈ جٹاں سمانی غربی جموں کے ضلع ممبر مملکت جموں کشمیر سے اجازت. اللہ حافظ.